डाक बंगले का बूढ़ा चौकीदार जिस आदमी से मुखातिब था, इसके शाने से राइफ़ल लटकी हुई थी। तुम्हें यकीन है वो औरत पाकिस्तानी है? राइफ़ल वाले ने दूसरी मर्तबा इस्तफसार किया। मैं अपने शुबे की वजूद ज़ाहिर कर चुका हूँ, चौकीदार ने कहा। इनकी रोशनी में तुम खुद किसी नतीजे पर पहुंचने की कोशिश कर सकते हो। मुझे इसने यकीन दिलाना चाहा था कि इंडिया की रहने वाली है, लेकिन मुझे यकीन है कि वो कहीं से बाहर से आई है। राइफ़ल वाले ने कुछ नहीं कहा, वो किसी सोच में पड़ गया था। ज़रा देर बाद सर हिलाता हुआ कहने लगा, अच्छा तुम चलो, हम अभी वहाँ पहुँचते हैं, लेकिन इसे डाक बंगले ही में कत्ल कर देना। बेफिक्र रहो, तुम्हारी पोजीशन को साफ रखा जाएगा। हम इसे वहाँ से अगवा करके लाएंगे। तुम जाओ और हमारा इंतज़ार करो। इस गुफ्तगू के बाद दोनों एक दूसरे की मुखालिफ सिमत में चल पड़े। राइफ़ल वाले की रफ्तार बहुत तेज़ थी। 3-4 मिनट के बाद वो एक गार में दाखिल हुआ। यहाँ 4 आदमी मौजूद थे, जिनमें एक जाग रहा था और 3 सो रहे थे। राइफ़ल वाले ने इन्हें जगाया और डाक बंगले के चौकीदार से मिलने वाली इतला के बारे में बताया। इनकी बातों से साफ जाहिर था कि वो इंडियन गोरीले थे। जल्द ही वो चारों गोरीले राइफ़ल बरदार गोरीले की इस बात से मुत्तफिक हो गए कि इस औरत का अगवा कर लेना चाहिए। जल्दी जल्दी तैयारी की गई। राइफ़लें शानों से टिकाकर वो गार से रवाना हो गए। एक गोरीले को गार ही में छोड़ दिया गया था। लंबे लंबे डग भरते 10 मिनट में डाक बंगले के सामने खड़ी हुई कार के करीब पहुंचकर वो चारों गोरीले चंद सेकंड के लिए रुके, एक दूसरे की तरफ देखकर मानी खेज अंदाज में सर हिलाया और फिर चलने लगे। डाक बंगले के दरवाजे पर चौकीदार इनका मुंतज़िर था। एक गोरीले ने होंठों पर उंगली रखकर इसे खामोश रहने का इशारा किया, फिर इशारों में पूछा कि वो कहाँ है। चौकीदार इन्हें अपने पीछे आने का इशारा करता हुआ डाक बंगले में दाखिल हुआ और 5वीं बिल की दानी बेआवाज़ कदमों से चलते हुए एक कमरे के दरवाजे पर जा रुके। चौकीदार ने इशारे से बताया कि वो औरत इसी कमरे में है। गोरीलों ने चौकीदार को पीछे हटा दिया। अब एक गोरीला दरवाजे से कान लगाए अंदर की आवाज़ें सुनने की कोशिश कर रहा था। जब इसे कुछ भी सुनाई ना दिया तो इसने दरवाजे पर हाथ रखकर आहिस्ता से दबाव डाला। दरवाज़ा दूसरी तरफ खुलता चला गया और फिर पूरा खुल गया। चारों गोरीले तेज़ी से कमरे में दाखिल हुए, लेकिन फिर इन्हें एक झटके से रुक जाना पड़ा। कमरा खाली पड़ा था। वहाँ किसी किस्म का सामान भी दिखाई नहीं दिया। आतिशदान की आग भी ठंडी पड़ चुकी थी। अरे! बूढ़े चौकीदार की आवाज़ सुनकर वो चारों तेज़ी से मुड़े। चौकीदार का मुंह हैरत से खुला हुआ था। कहाँ है वो? एक गोरीले ने खुश्क लहजे में कहा। मैंने झूठ नहीं बोला था, चौकीदार ने पलकें झिपकाते हुए कहा। क्या तुम समझते हो कि बाहर खड़ी हुई कार मेरी है? ठीक इसी वक्त बाहर से ऐसी आवाज़ आई जैसे इंजन स्टार्ट किया गया हो। वो गई, एक गोरीले के मुंह से निकला। फिर वो चारों बूढ़े चौकीदार को दरवाजे से अलग हटाते हुए तेज़ी से बाहर लपके। कार की आवाज़ तेज़ी से दूर होती चली जा रही थी और जब वो चारों बाहर पहुंचे तो आवाज़ सन्नाटे में डूब चुकी थी। कार का कहीं अता पता नहीं था। चूक हो गई, एक गोरीला हाथ मलता हुआ कहने लगा। बहुत चालाक थी कमबख्त, दूसरे ने कहा। वो कोई जासूसा ना हो, तीसरे ने कहा। और फिर चौथे ने फैसला किया कि अब इन्हें जल्द अज जल्द डाक बंगले से दूर हो जाना चाहिए, क्योंकि ऐन मुमकिन है इस औरत के इशारे पर कोई फौजी दस्ता वहां चढ़ दौड़े। इतने में बूढ़ा चौकीदार भी बंगले से निकल आया था। इसने कांपती हुई आवाज़ में कहा, लेकिन अब मेरा क्या होगा? वो लोग मुझे हरगिज़ ज़िंदा नहीं छोड़ेंगे। वो औरत तुम्हारी ही किसी गलती की वजह से होशियार हो गई होगी, गोरीले ने गुस्सीली आवाज़ में कहा और तेज़ी से रिवाल्वर निकालकर गोली चला दी। बूढ़े के मुंह से कराह निकली और वो सीने पर हाथ रखता हुआ ढेर हो गया। जल्दी से आओ, बूढ़े के कातिल ने अपने साथियों से कहा और वो चारों तेज़ी से रवाना हो गए। वो अपनी कमीन गाह में वापस पहुंच गए। क्यों? गार में मौजूद गोरीले ने हैरत से कहा। तुम लोग खाली हाथ आए हो? जवाब में सारी कहानी सुनाई गई। किस्मत ही ख़राब है, इसने ठंडा सांस लेकर कहा। मैं तो सोच रहा था कि चलो इस सर्दी में। ओह! वो खामोश होकर कुछ सुनने लगा। इन चारों गोरीलों की तवज्जो भी इस सीटी की तरफ मजबूल हो गई जो गार के बाहर से सुनाई दी गई थी। सिग्नल, एक गोरीला बोला, कोई आ रहा है। यही बात दुरुस्त थी। कदमों की आटें करीब आती जा रही थीं और फिर जो आदमी गार में दाखिल हुआ वो हुलिये से गोरीला ही मालूम होता था। वो गार के दहाने पर ही रुककर इन पांचों की तरफ देखने लगा। यूँ मालूम होता था जैसे वो पांचों इसके लिए अजनबी हों। इन पांचों के अंदाज से भी यही मालूम होता था
کہ وہ گوریلا ان کے لیے اجنبی ہے۔ سیاہ رات۔ اجنبی گوریلا آہستہ سے بولا۔ صبح کی تلاش۔ ان پانچوں نے بیک وقت کہا۔ میں نمبر 6 کا آدمی ہوں، اجنبی گوریلے نے کہا۔ ایک پیغام لے کر 11 نمبر کی طرف جا رہا تھا کہ راستے میں کچھ لاشیں پڑی ہوئی ملیں، ان میں سے کچھ کو میں جانتا ہوں، وہ نمبر 7 سے تعلق رکھتے تھے۔ میں نمبر 7 کی طرف گیا اور چھپ کر وہاں کچھ دیر نگرانی کی۔ وہاں میں نے ایک آدمی کو دیکھا، مجھے یقین ہے کہ وہ ہم میں سے نہیں۔ تم لوگ قریب تھے اس لیے میں یہاں چلا آیا۔ میں چاہتا ہوں تم لوگ میرے ساتھ وہاں چلو۔ تم خود کچھ نہیں کر سکے جبکہ وہ اکیلا ہی ہے۔ میں نے تو یہ نہیں کہا کہ وہ اکیلا ہے، میں نے تو یہ کہا تھا کہ میں نے وہاں ایک آدمی کو دیکھا ہے، ممکن ہے اس کے ساتھ اور ساتھی وہاں چھپے ہوئے ہوں، اجنبی گوریلے نے کہا۔ پانچوں گوریلوں کے چہروں سے تشویش کا اظہار ہو رہا تھا۔ پھر ان میں سے ایک بولا، تو پھر ہو سکتا ہے دشمن کی تعداد ہم سے بھی زیادہ ہو، اس لیے ہمیں نمبر 11 کی مدد بھی لے لینا چاہیے، اس میں بہت زیادہ وقت لگ جائے گا۔ میرے ذہن میں ایک ایسی تدبیر ہے کہ تم میں سے صرف 2 میرے ساتھ چلیں تو کام بن جائے گا۔ تدبیر کیا ہے؟ ہم میں سے ایک کو بے دھڑک ہو کر غار میں داخل ہونا ہوگا، وہاں فوج کا کوئی دستہ ہوگا، میں یہ خطرہ مول لینے کے لیے تیار نہیں ہوں، اجنبی گوریلے نے خشک لہجے میں کہا۔ میں غار میں داخل ہوں گا، مجھے امید ہے کہ وہ لوگ مجھے فوراً گولی مارنے کی بجائے گرفتار کرنا پسند کریں گے۔ میں گرفتار کر لیا جاؤں گا، اس وقت وہ سب ہی سامنے آ جائیں گے، پھر یہ سب لوگوں کا کام ہوگا کہ ان سب کو بیک وقت بھون کر راکھ کر دو۔ تم لوگوں کے ساتھ ٹام گنیں ہوں گی۔ سنائپر غازی نے ٹرانسمیٹر کا سوئچ آف کرتے ہوئے سوچا کہ اسے جلد از جلد یہ غار چھوڑ دینا چاہیے۔ گوریلوں کا ہیڈ کوارٹر اس بات سے آگاہ ہو چکا تھا کہ اس آدمی کی یہ پناہ گاہ اس کے دشمن کے ہاتھ میں پہنچ گئی ہے۔ گوریلا ہیڈ کوارٹر شاید دشمن کی بجائے دشمنوں کے امکان پر غور کر رہا ہوگا۔ ان کے دانش میں تو پناہ گاہ پر قبضہ کرنے والا کوئی پاکستانی فوجی دستہ ہو سکتا تھا۔ اس امکان پر غور کرنے کے بعد وہ لوگ صبر کر کے بیٹھ بھی سکتے تھے، اور یہ بھی ممکن تھا کہ صبر کر لینے کی بجائے گوریلوں کی ایک بھاری جمعیت وہاں چڑھ دوڑتی تاکہ فوجی دستے کا مقابلہ کر کے اپنے ساتھیوں کا انتقام لے سکے۔ یہ دوسری صورت غازی کے لیے بڑی صبر آزما ہو سکتی تھی، لہٰذا وہ اس ناکامی پر ایک ٹھنڈا سانس لے کر کھڑا ہو گیا۔ وہ غار کے دہانے کی طرف بڑھا ہی تھا کہ باہر سے قدموں کی آہٹ سنائی دی۔ کوئی شخص مدھم سروں میں سیٹی بجاتا بڑی لاپرواہی سے چلا آ رہا تھا۔ غازی لپک کر دہانے تک پہنچا، لیکن اتنی دیر میں وہ شخص بالکل قریب آ چکا تھا۔ غازی نے بڑی تیزی سے سنگین دیوار سے چپک کر خود کو چھپانے کی کوشش کی، مگر آنے والے نے غار میں داخل ہوتے ہی اسے دیکھ لیا۔ لیکن اس سے پہلے کہ وہ اپنے شانے سے لٹکی ہوئی رائفل اتارتا، غازی نے اسے ہاتھ اٹھانے کا حکم دیا۔ اس نے ایک ریوالور اپنے سینے کی طرف اٹھا دیکھ کر شاید اسی میں بہتری سمجھی ہوگی کہ ہاتھ اٹھا دیے۔ تم کون ہو؟ وہ ہکلا کر بولا۔ تمہارا کیا خیال ہے؟ غازی نے اسے تمسخرانہ نظر سے دیکھتے ہوئے کہا۔ میں کیا کہہ سکتا ہوں، تمہارے جسم پر فوجی وردی بھی نہیں ہے، نووارد نے بھرائی ہوئی آواز میں کہا، اور پھر غار میں نظر دوڑاتا ہوا کہنے لگا، یہاں میرے ساتھی تھے، وہ کہاں ہے؟ غازی کے اندازے کے مطابق یہ آدمی بھی گوریلا ہی تھا۔ غازی نے سوچا کہ اسے ختم کرنے سے پہلے کچھ معلومات حاصل کرنے کی کوشش میں کوئی حرج نہیں ہے۔ وہ چند قدم بڑھ کر اس کے قریب پہنچ گیا اور اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بولنے لگا، مجھے یقین ہے تم گوریلے ہو، لیکن میرا خیال ہے تمہارا تعلق اس ٹولی سے نہیں جو اس غار میں رہا کرتی تھی۔ مجھے بتاؤ کہ تم یہاں کیوں آئے ہو اور کہاں سے آئے ہو؟ اگر تم نے میرے اس سوال کا جواب نہیں دیا تو میں تمہیں وہیں پہنچا دوں گا جہاں تمہارے ساتھیوں کو پہنچا چکا ہوں۔ وہ 14 تھے اور میں اکیلا، لیکن وہ سب جہنم واصل ہو چکے ہیں اور میں تمہارے سامنے زندہ کھڑا ہوں۔ یہ بتانے سے میرا مقصد یہ ہے کہ تم کسی چالاکی کا مظاہرہ کرنے کی کوشش میں اپنی موت کو دعوت نہ دے بیٹھنا۔ تمہاری بہتری اسی میں ہے کہ بلا چون چرا میرے سوالوں کا جواب دیتے چلے جاؤ، لیکن اس سے پہلے تم ریوالور پھینک کر ہاتھ اٹھا دو۔ ایک آواز سنائی دی۔ غازی نے چونک کر دہانے کی طرف دیکھا۔ 2 ٹامی گنیں غار میں جھانک رہی تھیں، لیکن ٹامی گن والے پوری طرح سامنے نہیں آئے تھے۔ غالباً وہ اس وقت سامنے آتے جب غازی ریوالور پھینک کر ہاتھ اٹھا چکا ہوتا۔ نووارد گوریلے کے ہونٹوں پر مسکراہٹ کی ایک استہزائیہ سی لکیر کھینچ گئی۔ وہ اس وقت غازی سے بہت کم فاصلے پر تھا۔ اس نے اپنے اٹھے ہوئے ہاتھ بھی نیچے گرا دیے تھے۔ غازی نے فیصلہ کر لیا کہ اسے برقی صورت سے جست لگا کر
नौवारिद गुरीले की आड़ ले लेना चाहिए। इसके बाद वो इन दोनों टॉमी गन वालों से अच्छी तरह से निपट सकता था, लेकिन इससे पहले कि वो अपने फैसले पर अमल करता, पै दर पै गोलियां चलने लगीं। गार के दिहाने की तरफ से कराहें सुनाई दीं और फिर दोनों टॉमी गन्नें लुढ़कती नजर आईं। बमुश्किल 1 मिनट बाद गुरीले की गर्दन की हड्डी टूट चुकी थी और इसका बेजान जिस्म गाजी के कदमों में पड़ा था। गार के बाहर खामोशी छाई हुई थी। गालबन दोनों ही टॉमी गन वाले ठंडे हो चुके थे, मगर ये बात जवाब तलब थी कि इन्हें ठंडा करने वाला कौन था।